अलैकुम जी। जो इंसान हर दिल अजीज होना चाहता हो, यानी हर कोई उसे मोहब्बत करे, प्यार करे, उसके लिए चंद मैं बड़े खास अमाल इस वीडियो में बताऊंगा। ये ऐसे तावीज़ हैं, नकूश हैं, मुज़ाइफ हैं, जिनको करने से दुनिया में इंसान इज्जत पाता है, लोग मोहब्बत करते हैं, लोग करीब चले आते हैं। जैसे ये पहला नक्शा आपको नजर आ रहा है। एक बात याद रखें, मगर इंसान के पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, लेकिन लोग उससे नफरत करते हैं, उसे इज्जत नहीं देते, तो ऐसी दौलत का कुछ हासिल नहीं है, फायदा नहीं है। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि उसे ज्यादा से ज्यादा इज्जत मिले, दौलत मिले, लोग उससे एहतराम दें। तो इस मकसद के रियाज के अमाल आप पढ़ेंगे, 100% फायदा मिलेगा। जैसे ये पहला नक्श नजर आ रहा है, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द। अल्लाह और नूरुस समावाति वल अर्द का जो नक्श होता है, ये अगर इंसान अपने पास सिर्फ रख ले, ये तावीज़ जो कोई शख्स अपने पास रखेगा, तो इस शख्स से तमाम आलम यानी पूरी दुनिया मोहब्बत करेगा। मुजरबा यानी पूरी दुनिया मोहब्बत करेगी। यहाँ पे कुछ अदात जो हैं वो मिटे हुए हैं, इनको मैं जरा आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये पुरानी कुतुब होती हैं, बाज़ औक़ात प्रिंटिंग में मसला आ जाता है। ये 255 है, ये 6-7 है, ये 1035 है, 539 है, 53 और ये हमजा है। ठीक है, ये अदद नहीं लिखा हुआ, ये ज़हन में रखना है। 536, 25565, जिस बाकी आपको बड़े साफ नजर आ रहे होंगे। तो नक्श को सिर्फ अपने पास रख ले, चाहे पर्स में रखें, लेकिन पर्स जो है वो पीछे पेंट वाली जेब में नहीं रखना, बेअदबी होगी। बैग में बहने रख सकती हैं, इंशाअल्लाह ताला जहां जाएंगे वहां इज्जत मिलेगी। ये बड़ा खास अमल मैं आपको देने जा रहा हूं। जिस इंसान को लोग अहमियत ना देते हो, इम्पोर्टेंस ना देते हो, वो चाहता हो कि लोग उसे अहमियत दें, उसे इम्पोर्टेंस मिले, तो वो ये आसान अमल करे। एक तो आपने ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना, फसुबहान अल्लाज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। दोबारा मैं बता देता हूँ, फसुबहान अल्लाज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन। इस वजीफे को आपने सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा रोज पढ़ना। बाज लोग एक तस्बीह पढ़ते हैं, बाज 21 दफा पढ़ देते हैं। पढ़ने के बाद ये ताबीज जो नजर आ रहा है, इसे आग में जलाना है। रोज इतलाएं 21 दिन जो इंसान ये अमल करता है, 21 डेज, कहा जाता है उसके ऊपर जो भी नहुस्ते होती हैं, जो भी ऐसे मामलात होते हैं, या कोई जादू कर रहा होता है, या नजर बद होती है, या वैसे उसके मामलात बिगड़े हुए होते हैं, कि लोग उससे दूर भागते हैं। जिन लोगों से उसके ताल्लुकात अच्छे भी होते हैं, कुछ दिनों बाद वो लोग छोड़ के चले जाते हैं, बल्कि उसके दुश्मन बन जाते हैं। ऐसे लोगों के लिए ये अमल बड़ा खास है। सिर्फ 21 तावीज़ आग में जलाने हैं, और इनका असर आप अपनी आंखों से देखेंगे। जो लोग कई अमलियात कर चुके हो कि किसी तरह उनको इज्जत, मोहब्बत, एहतराम मिले, वो मेरे कहने पे एक दफ़ा ये अमल करे, इंशाल्लाह ज़िंदगी में किसी भी और अमल की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। सिर्फ 21 तावीज़ जलाने हैं, रोज़ाना 21 दफ़ा या 100 दफ़ा आपने फसुबहान अल्लाज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन इस वजीफा को पढ़ना है। ये वाला नक्श एक ऐसा मुजरब या आसान दस्ता कह लें, मुजरब तो है ये, लेकिन आसान दस्ता है लोगों से इज्जत पाने का, लोगों की मोहब्बत हासिल करने का। बाज़ औक़ात ऐसा भी देखा गया कि अगर आप किसी एक इंसान से मोहब्बत करते हैं, तो उसके जो अजीज होते हैं वो आपसे नफरत करते होते हैं। आप चाह रहे होते हैं कि उसके घर वाले भी आपसे मोहब्बत करें। ये वहां भी काम करता है। ये बड़ा ताकतवर अमल है, इसको करना ये है, इसको नकल करें। नकल करने के बाद इसे बहते हुए पानी में बहा देना। ये नहीं कि नाले में बहाना है, पुरता अमल हो जाएगा, जिल्लत मिलेगी। नहर, दरिया या समुंदर में या झील में इसे बहाना एक दफा। उसके बाद आपने अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द रोजाना 33 दफा पढ़ना और अपने ऊपर पोंख मारनी है।
وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ ہی عزت عطا کرنے والا ہے، اور اللہ ہی وہ ذات ہے جو ذلت دیتی ہے۔ وہ انشاءاللہ اس عمل کے بعد ہم نے اپنی آنکھوں سے اپنے تجربے میں یہ دیکھا ہے کہ جو یہ عمل کرتا ہے اسے عزتیں اور محبتیں ہی ملتی ہیں۔ وہ جہاں جاتا ہے لوگ اس سے محبت، عزت، احترام ہی دیتے ہیں۔ کہیں ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کبھی کسی نے جب یہ عمل کیا ہو تو اسے عزت نہ ملی ہو۔ یہاں تک کہ بہن نے ہم سے رابطہ کیا، جس کو سسرال میں جیسے نوکرانی بنا کے رکھا گیا تھا۔ شوہر اعلیٰ محبت کرتا تھا، یہ نہیں ہے کہ شوہر جو ہے وہ اس کا خیال نہیں رکھتا تھا، سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن گھر والے اس پہ ایسے الزام بھی لگا دیتے تھے کہ انسان ان کو سن کے ہی عزت والا ویسے مر جائے۔ تو بہن کو یہ عمل دیا گیا، یقین کریں اس عمل کا کرنا تھا، جیسے اس تعویذ کو بہایا، جیسے اس کی زندگی کی تمام پریشانیاں ہی اس کے ساتھ بڑھ گئی، تمام وہ وجوہات جن کی وجہ سے لوگ اس سے نفرت کرتے تھے، لوگ اس سے دور بھاگتے تھے، لوگ اس سے عزت دینے کی اسے بلکہ نفرت کرتے تھے عزت دینے کی بجائے۔ تو ایسے تمام معاملات اس عمل کے بعد ٹھیک ہو گئے۔ تو آپ نے بھی ایک دفعہ ضرور آزمانا، اس کی بھی چال نہیں ہے، تنہائی میں بیٹھ کے نقل کریں، اور عمل جب بھی کریں کسی کو بتائیں نا، اگر کسی کو بتائیں گے عمل کا تو پھر وہ فائدہ نہیں ملتا۔ یہ آج کا سب سے آسان لیکن سب سے طاقتور نقشہ، اس کو یہ کرنا ہے کہ آپ نے پرنٹ نکلوا لینا ہے یا نقل کر لینا ہے۔ اس کے بعد اس تعویذ کو اپنے دائیں بازو پہ باندھنا ہے، یعنی رائٹ کارڈ پہ باندھ دینا ہے۔ کہا جاتا ہے کوئی انسان جیسے ہی اس کو اپنے دائیں بازو پہ باندھتا ہے، لوگوں کا دل اس کے لیے نرم ہو جاتا ہے، اس کو ہر جگہ سے خیر ہی ملتی ہے، اس کی اللہ ہر طرح سے حفاظت کرتا ہے، اس پہ رحم کیا جاتا ہے، اور یہ رحم میرا رب کرتا ہے۔ انسان ایسی جگہوں پہ بھی عزت پاتا ہے جہاں پہ اس کے دشمن ہو، بعض اوقات تو چھپے دشمن ہوتے ہیں، ظاہری دشمن ہو، جانی دشمن ہو، وہ بھی اس کی عزت ہی کرتے ہیں۔ یہ بڑا میں طاقتور عمل دے رہا ہوں، ایک دفعہ اس کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں لکھ کے دیتا ہوں کہ اس کو کرنے کے بعد آپ کی ہر انسان کی عزت کرے گا۔ میں نے یہ بہت لوگوں کو دیا ہے، تو آپ نے سب سے پہلے عملیات کرنے سے پہلے یہ عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد اللہ نہ کرے اگر فائدہ نہیں ملتا تو کوئی اور کیجیے گا۔ باقی بعض تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر آپ خود نہیں دے سکتے تو ہم سے اجازت لے لیا کریں۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا۔ باقی اللہ سب پہ فضل کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک جات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔